मीडिया के दोस्त भाई अस्सलाम वालेकुम। हमने आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए रखी है कि कल फॉरेन मिनिस्टर जनाब शाह महमूद साहब ने कोई टीवी पर आए और प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू में, तो और मेरे नाम के साथ उन्होंने कुछ बातें मनसूख की जिसकी मैं वजाहत भी करना चाह रहा था, और कल के इलेक्शन पर मैं मीडिया को थोड़ा सा ब्रीफ भी करना चाह रहा था। सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और तमाम उन लोगों का जिन्होंने हमारी सपोर्ट की है, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं। और जैसे कि आपने देखा कि इलेक्शन जो ज़िमनी इलेक्शन होता है ये मोस्टली गवर्नमेंट का इलेक्शन होता है। यहाँ पर मशीनरी मिनिस्टर्स यूज़ करके चेयरमैनों को प्रेशराइज करवा कर जितने भी लोग होते हैं इलाके के मोज़ीन उन पर असर रसूख इस्तेमाल करवा कर उनको या तो इलेक्शन से रोका जाता है कैंपेन से, या उनकी लॉयल्टीज़ चेंज करवाई जा सकती हैं। इसके वाज़ेह सबूत हमारे पास मौजूद हैं, वो भी मैं मीडिया को दे दूंगा कि मिनिस्टर्स पोलिंग पर भी आए हैं और गवर्नमेंट मशीनरी इस्तेमाल हुई है। गो के पोलिंग डे वाले दिन कोई पोलिंग पर रिगिंग नहीं हो सकी। उसकी वजह ये थी कि हम लोग बहुत चौकन्ना थे। थोड़े पोलिंग स्टेशंस थे, एक सूबाई हल्का था और हम सब उस पर फोकस थे। हमारे वो जो पोलिंग एजेंट्स थे वो होशियार थे, क्योंकि वो 6 महीने पहले जो इलेक्शन हुआ था वो भुगत चुके थे। तो उस तरह हमने पोलिंग पर तो धांधली नहीं होने दी, ना किसी को अंदर आने दिया गया, और हमारे पोलिंग एजेंट्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग थे। लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि मखदूम साहब ने, शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो बातें की हैं गिलानी ख़ानदान के मुंसलिक और मेरे वालिद साहब और मेरे नाम के साथ, और ये कहना कि हम किसी और पार्टी में जा रहे हैं, एक तो मैं ये कहना चाहूँगा कि वो इस जमात को खुद छोड़ कर गए और वो इस जमात पर अब तबसरा नहीं कर सकते। पहले तो वो अपना ख्याल रखें। तहरीक इंसाफ वाले हमें जो आवाज़ें आती हैं कि जो वो साजिशें करते हैं वहाँ पर, मैं तो प्राइम मिनिस्टर साहब को ये कहूँगा कि वो इनसे बचें। ये ख़ुद एक साजिशी शख्स हैं जो अपने मफाद के लिए, इनकी आप तारीख़ किताबों में भी लिखी हुई है और पूरी दुनिया वाकिफ़ है कि इन्होंने कोई जमात नहीं छोड़ी। मुस्लिम लीग नून से ये पहले MPA बनते रहे, एक दफ़ा मिनिस्टर रहे, उसके बाद ये पीपल्स पार्टी में शामिल हुए। जब वहाँ पर इनको टिकट ना मिला मुस्लिम लीग नून में, पीपल्स पार्टी ने इनको टिकट दिया। 93 में ये MNA बने और पार्लिमानी अमूर के इनको वज़ीर मुमलिकत बनाया गया। और फिर उसके बाद पीपल्स पार्टी ही थी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने और जनाब मोहतरम आसिफ अली ज़रदारी साहब ने इनको फाइनेंस का मिनिस्टर बनाया, फॉरेन मिनिस्टर बनाया। और फिर ये जमात छोड़कर दोबारा पुरानी तनख्वाह पर ही काम करने के लिए तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए। ये तहरीक इंसाफ में जब शामिल हुए तो ये इनके भाई जनाब मखदूम मुरीद हुसैन कुरैशी साहब ने बता दिया था कि ये कैसे शामिल हुए और ये किस लिए गए थे। ये वहाँ पर वज़ीर बनने के लिए नहीं गए थे, ये वहाँ पर कुछ और बनने के लिए गए थे। लेकिन इनकी किस्मत कि ये पुरानी तनख्वाह पर काम कर रहे हैं, और इनको तकलीफ़ मेरे से ये हो रही है कि इनको इस बात का इल्म है कि जो ये सूबाई हल्का है, जिस सूबाई हल्के में इलेक्शन हुआ है 218 जनरल इलेक्शन में, मैं ये सूबाई हल्का PTI से 1000 वोटों से जीत चुका था। और इनको बार बार मेरे नाम से तकलीफ़ हो रही है, क्योंकि इनको पता है कि ये इनकी सियासत को हमने ख़त्म कर दिया है। जैसे ये बने हैं, इनको भी पता है कि जो 2018 का इलेक्शन हुआ है उसमें ये कैसे बने हैं। और जब हल्का मैंने रिकाउंटिंग की दरख्वास्त देकर 2 दिन रिकाउंटिंग का अमल हुआ था, तो उसके अंदर 2 इंकशाफात हुए थे, वो भी मैंने मीडिया को बताए थे। वहाँ पर जिस तरह जो वोट्स थे, PTI के बैग में नून लीग का वोट पड़ा हुआ था जो कि PTI के खाते में गिना गया था, और जब मेरे बैग्स खुले गए तो उसमें भी इनके जो बैग खुले गए तो उसमें पीपल्स पार्टी का वोट था। तो और ये हमें नून लीग के बैग्स खोलने नहीं देना चाह रहे थे, क्योंकि ये कह रहे थे कि नून लीग का डिफरेंस बहुत ज़्यादा है, आप सिर्फ अपनी बहस करें।
اور میں کہہ رہا تھا کہ پورا حلقہ کھلا جائے، جس پر آر او صاحب کہہ رہے تھے کہ جی ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے، ہم نے کنسولیڈیٹ کرنا ہے رزلٹ، آپ بس 2-3 بیگز کھلوائیں اور ہماری جان بخشی کریں، جس وجہ سے ہم نے اس ری کاؤنٹنگ کو بائیکاٹ کیا۔ تو اس حلقے میں آپ جہاں پر بھی رائے عامہ لے لیں تو ان کی مغروری، ان کا کوئی کام نہیں ہے یہاں پر حلقے کے اندر، تو عوام ان کو ریجیکٹ کر چکی تھی۔ ان کو میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ یہ کسی ایک پارٹی میں کھڑے ہو کر متعدد بار 3-4 دفعہ ایک پارٹی سے کھڑے ہو کر تو الیکشن لڑیں، تو ان کو پتہ لگ جائے گا کہ ان کو کتنے ووٹ ملتے ہیں۔ یہ ہمیشہ چڑھتی ہوئی جماعت کی طرف اپنا رجوع کر کے الیکشن لڑتے ہیں، ان کے اپنے مفادات ہیں، یہ لائلٹی نام کی چیز ان کے اندر ہے نہیں۔ جنہوں نے پاکستان کے ساتھ وفا نہیں کی، پاکستان بنانے والوں کے ساتھ وفا نہیں کی، اس مٹی کے ساتھ وفا نہیں کی، وہ عوام کے ساتھ یا کسی جماعت کے ساتھ یا عمران خان کے ساتھ کیسے وفا کر سکتے ہیں؟ آپ کو قریشی خاندان کی تاریخ تو بہت اچھی طریقے سے پتہ ہوگی کہ یہ کانگریس سے شروع ہوئے تھے، انگریزوں کے ساتھ شروع ہوئے تھے، آج بھی انگریزوں نے ان کی دستار بندیاں کرائی تھیں، انگریزوں نے ان کو دربار لے کر دیا تھا، انگریزوں نے ان کو زمینیں دی ہیں، یہ سارا کچھ تو تاریخ کی کتابوں میں بھرا پڑا ہے۔ بہت مہربانی علی حیدر صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو آپ سب دوستوں کا شکریہ۔ ابھی اطلاع ملی ہے عثمان بزدار صاحب کے والد کی، تو میں اپنی طرف سے، اپنے گھر والوں کی طرف سے، اپنے والد کی طرف سے اور اپنی جماعت کی طرف سے ان کو تعزیت کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کے والد کے درجات بلند فرمائے، ان کے آخرت کے منازل آسان فرمائے اور ان کو صبر عطا فرمائے۔ کل شاہ محمود قریشی صاحب نے جو پریس کانفرنس کی، وہ اس طرح محسوس ہو رہی تھی کہ وہ ہارے ہوئے امیدوار کی ایک پریس کانفرنس ہے۔ وہ اس طرح لگ نہیں رہا تھا کہ وہ جیتے ہوئے امیدوار کی طرف سے ایک پریس کانفرنس کی جا رہی ہے۔ سب سے پہلے میں آپ سب دوستوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ انہوں نے بات کی کہ قریشی گیلانی جو تنازع ہے وہ بڑا پرانا ہے۔ ہم قریشی صاحب کی، ان کے گھر کی بڑی عزت کرتے ہیں اور ہمیشہ کرتے آئے ہیں۔ ہماری طرف سے جو وہ الزام لگاتے رہے، ہماری طرف سے کبھی ان کو اس قسم کی تکلیف یا پریس کانفرنس نہیں ہم نے کی ان کے خلاف، یا ان کی ذات کے اوپر ہم نے کبھی حملہ نہیں کیا۔ بڑے ہیں، ہم ان کی عزت کرتے ہیں۔ ان کو سیاست میں لانے والے یوسف رضا گیلانی صاحب، ان کو وزیر مملکت بنانے والے یوسف رضا گیلانی صاحب، ان کو وزیر خارجہ بنانے والے یوسف رضا گیلانی صاحب، یہ بھول جاتے ہیں یہ باتیں۔ ان کو میں بس یہ یاد کروانا چاہتا ہوں، شاہ محمود قریشی صاحب کا نام بہت بڑا ہے، درشن بہت چھوٹے ہیں۔ ان کا ظرف، ان کو میں سب کو بتانا چاہتا ہوں، وہ بڑے چھوٹے ظرف کے مالک ہیں۔ کل وہ انہوں نے تقریر میں اپنی پریس کانفرنس میں فرمایا کہ علی موسیٰ گیلانی صاحب نے کیمپین کی، محسن صاحب نے کیمپین کی، علی حیدر نے کیمپین کی، لوگوں کو کنونس کرنے کی کوشش کی۔ اگر میں یا علی موسیٰ اپنی جماعت کے، اپنے ورکروں کی ہم کیمپین نہیں کریں گے، اپنی پارٹی کی کیمپین نہیں کریں گے، تو کیا شاہ محمود قریشی صاحب ہم آپ کے کینڈیڈیٹ کی کیمپین کرتے؟ مجھے آپ یہ بتائیں، آپ کو کس بات سے گلہ تھا؟ آپ نے تقریر میں گلے کر رہے تھے، ایسے لگ رہا تھا کہ وہ اپنوں سے اس طرح گلے نہیں ہوتے، وہ اپنوں سے گلہ کر رہے تھے کہ اس نے بھی کیمپین کی میرے خلاف، اس نے بھی میرے خلاف کیمپین کی۔ بھائی ہم آپ کے مخالف ہیں، ہم آپ کی مخالف میں کیمپین کریں گے یا آپ کی حمایت میں کیمپین کریں گے؟ یہ بات مجھے سمجھ نہیں آئی کہ انہوں نے کس طرح کہہ دی۔ دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ یہ پارٹی تبدیل کرنے والے ہیں، ان کو پکڑ کے رکھنا، بلاول بیٹا ان کو پکڑ کے رکھنا۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، اور جس طرح ڈرامائی انداز میں وہ گفتگو کرتے ہیں، لوگوں کو یقین ہو جاتا ہے کہ شاید وہ کوئی ڈرامے بازی کر رہے ہیں یا کسی ڈرامے میں کوئی اداکاری کر رہے ہیں۔ میں ان کو بتانا چاہتا ہوں قریشی صاحب کہ آپ اپنا ماضی بھی جانتے ہیں، ہمارا ماضی بھی جانتے ہیں۔ اس حلقے میں 1988 میں یوسف رضا گیلانی صاحب نے پہلی دفعہ درخواست دی، پاکستان پیپلز پارٹی کے نشان پہ لڑے۔ 90 میں الیکشن آیا، ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے نشان پہ لڑے۔ 93 میں الیکشن آیا، ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے نشان پہ لڑے۔ 2002 میں الیکشن ہوا، ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار تھے۔ 2008 میں الیکشن آیا، ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار تھے۔ ان کے اپنے حلقے میں جب انہوں نے پارٹی چھوڑی، علی موسیٰ گیلانی صاحب الیکشن لڑے، پاکستان پیپلز پارٹی کے نشان پہ لڑے۔ 2013 میں اغوا ہو گیا، ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے نشان پہ الیکشن لڑے۔ آج بھی ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے نشان پہ الیکشن لڑ رہے ہیں۔ 31-32 سال ہو گئے ہم نے ایک ہی جماعت سے، ایک ہی پلیٹ فارم سے الیکشن لڑ رہے ہیں، اور آپ اپنا 30 سالہ ریکارڈ دیکھیں اور پھر بات کریں۔ میں آپ سب دوستوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ 2013 کے الیکشن میں جب میں اغوا ہو گیا تو میرے اغوا کرنے والوں نے مجھے کہا، اور میرے والد صاحب کو بھی یقیناً کہا، کہ آپ نون لیگ کی حکومت بن چکی ہے، نواز شریف صاحب پرائم منسٹر بن گئے ہیں، تو آپ اپنی جماعت تبدیل کر لیں
ताकि आपके बेटे की रिहाई के अंदर आपको आसानी हो कि आपकी गवर्नमेंट होगी। नवाज शरीफ हुकूमत में थे, नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर थे, गिलानी साहब को उन्होंने कहा कि आप अपनी जमात तब्दील करें और अपने बेटे की रिहाई के लिए आप कोई काम बात करें नवाज शरीफ से, उनकी गवर्नमेंट है। मैं इमरान आप सबको और शाह महमूद कुरैशी साहब को ये बताना चाहता हूँ कि इससे मुश्किल वक्त हमारे ख़ानदान पे नहीं आया था। अगर हमने पार्टी तब्दील करनी होती तो हम उस वक्त पार्टी तब्दील कर लेते जब हमारे घर पे मुश्किल वक्त था। तो कुरैशी साहब कुछ सोचें और फिर बात किया करें। मेरा वालिद मुस्तकिल मिजाज इंसान है और आपकी तरह नहीं, वो अपने बेटे की कुर्बानी दे सकते हैं, अपनी जमात को नहीं के साथ धोखा नहीं कर सकते। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि शाह महमूद कुरैशी साहब अपने तारीख़ पे, अपनी हिस्ट्री पे, अपने ख़ानदान की हिस्ट्री पे नज़र दोहराएंगे और आइंदा इस तरह की गुफ्तगू करने से गुरेज करेंगे। बहुत शुक्रिया। ये एक और बात भी इजाफा करता चलूँ कि शाह महमूद साहब पहला इलेक्शन अपनी ज़िंदगी का मेंबर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का हार गए थे क्योंकि गिलानी ख़ानदान ने उनकी मुखालफत की थी। और जो पहला MP का इलेक्शन बने थे वो गिलानी ग्रुप से बने थे। मोहतरम मखदूम हामिद रज़ा गिलानी साहब हमारे बड़े थे, उनकी आशीर्वाद के साथ वो इलेक्शन लड़े थे। और जो मैंने आपको कहा कि मैं आपको सबूत फराहम करूंगा मीडिया को, तो वो ये सबूत हैं कि पोलिंग डे पर मिनिस्टर पोलिंग कैंप में बैठे हुए हैं डॉक्टर अख्तर मलिक साहब, और ये उनकी वीडियो है जो हमें दरकार हुई है क्योंकि ये शीशे से बनाई हुई है। ये आप देख लें कि वो पोलिंग कैंप्स में विज़िट कर रहे हैं, पोलिंग स्टेशंस पर वो विज़िट किया है मिनिस्टर ने। अब मुझे बताएं कि ये मशीनरी का इस्तेमाल नहीं है तो और क्या है? आवाम को तो दिखाना होता है कि मिनिस्टर भी वहाँ पर है। और जो ये बार बार लोग ये कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ, ये तहरीक इंसाफ का जो वोट है ये वो वोट नहीं पड़ा, ये दबाव का वोट मिला है। और मैं उन लोगों को मुबारकबाद भी पेश करना चाहता हूँ जिन्होंने बहुत ज़ोरों शोर से कैंपेन चलाई थी बल्ले की, और वोट देकर रात को जब वो घर जा रहे थे और पेट्रोल पंप्स पर उन्होंने जब पेट्रोल डलवाया होगा अपने मोटरसाइकिल पर या गाड़ी पर तो उनको 6 रुपये महंगा पेट्रोल डला होगा। ये वो चीज़ें हैं जो हम भूल जाते हैं आवाम। हमें ये याद करना चाहिए कि असद उमर साहब पेट्रोल के बारे में पहले क्या कहते थे, डीज़ल के बारे में पहले क्या कहते थे, और आज जब ये कह रहे हैं तो ये कहते हैं कि ये सब कुछ पुरानी हुकूमतों का है। अगर हम इस तरह मुद्दा पीछे डालते जाएंगे तो बात कायदे-आज़म तक जा पहुँचेगी। ये कि ये पीछे करते गए, पिछलों ने किया, तो हम पिछलों को कब तक इल्ज़ाम देते रहेंगे? ये तो बहुत उम्मीदों से आए थे, इनको चाहिए कि ये अपना काम करें जिस काम के लिए आवाम ने इनको वोट दिया है। इस तरह छोटी छोटी बातें करके अपना आप को इस तरह नीचा करके मत दिखाएं कि अपनी असलियत आवाम को मत दिखाएं। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। वज़ीर ख़ारजा बतौर वज़ीर ख़ारजा इतनी सेंसिटिव बात कर रहे हैं, आप समझते हैं कि कोई उनको इस तरह के शवाहिद हैं या बिल्कुल ही ऐसे उन्होंने हवा में बात की है आपसे मुताल्लिक़? शवाहिद किस तरीके से कि हम पार्टी तब्दील कर रहे हैं? देखिए हमने इस ख़ानदान ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की टिकट के ऊपर 3.25 लाख वोट लिया है इस मुल्तान के हलके के अंदर। और मैं आपको बताऊं कि जो हमारे देहाती हलके हैं वहाँ पर पीपल्स पार्टी का वोट बैंक आज भी कायम है। और मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी जो है वो एक नज़रिया है। मैं अगर पीपल्स पार्टी में हूँ तो मैं इस वजह से नहीं हूँ कि पीपल्स पार्टी में मेरे वालिद साहब थे तो मुझे होना चाहिए। मैं भी किसी और पार्टी में भी जा सकता हूँ, हर किसी को अपना हक है जाने का। अगर मैं खड़ा हूँ तो मैं उसके नज़रिए की वजह से खड़ा हूँ। मैंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब शहीद को नहीं देखा हुआ, लेकिन मैंने उनके बारे में पढ़ा हुआ है। आज मुझे बताएं कि कोई ऐसी इमरान खान ने जो भी वादे किए वो उस तरफ अभी मुड़ा भी नहीं है, चलना तो दूर की बात है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो हम जब कहते हैं ना कि वो ज़िंदा है तो हमारा शायद इसके मजाक भी उड़ते हैं कि सारी भुट्टो ज़िंदा है, ये कैसे कहते हैं? इंसान ज़िंदा, उसकी सोच ज़िंदा रहती है, उसके काम ज़िंदा रहते हैं। आज जो मैं बोल रहा हूँ, आज जो मैं वोट का हक इस्तेमाल कर रहा हूँ, आज जो मुझे राइट्स मिले हुए हैं वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की महरूने मिन्नत है। आज गरीब और अमीर का फ़र्क ख़त्म हो चुका है। आज हम चाहे वो कोई मखदूम है या वो पीर है या वो कोई बहुत बड़ा चौधरी है, वो जाता गरीब के दरवाजे पर है, गरीब की झुग्गी के अंदर जाकर वोट मांगता है। तो वो जब मूसा गिलानी या
یوسف رضا گیلانی یا چاہے بلاول بھٹو بھی کسی غریب کے دروازے پر دستک دے ووٹ کی بھیک مانگنے کے لیے، تو اس غریب کو سمجھنا چاہیے کہ یہ ذوالفقار علی بھٹو زندہ ہے جو ان کو بھیج رہا ہے ووٹ مانگنے کے لیے۔ آپ نے کل آپ کے والد صاحب نے کل پرسوں جلسہ کیا ہے وہاں پر اعلان کیا ہے کہ نون لیگ بھرپور حمایت کرے گی، امرتسر کا ایک پلیٹ فارم پر الیکشن۔ اس سے پہلے بھی بارہا ایسا ہوا ہے کہ وفاقی یہ جو آپ اتحادی ہیں تو اس کے نتائج سامنے نہیں آئے، اس الیکشن میں بھی نتائج نہیں ہے۔ پچھلی بار ظفر احمد نے جنرل الیکشن میں 25,000 ووٹ کیے، ووٹوں کا یہ سمجھ نہیں آیا ووٹ کہاں گئے۔ آپ ایک پلیٹ فارم پر کیا ایک ہی تجربہ بار بار دہرایا جائے، جبکہ مومن کو تو ایک سراغ سے ایک بار دسا جائے۔ اور دیکھیں یہاں پر نا یہ ہم ڈسنے کی بات نہیں ہے، یہاں پر ہم نے ایک اپوزیشن کے اندر فیصلہ کیا تھا گیلانی صاحب نے جب جوائنٹ اپوزیشن ہوئی کہ ہمیں جو تیسرے نمبر کا امیدوار ہے اس کو وڈرا کر لینا چاہیے، اس کو سپورٹ کرنی چاہیے۔ جو دیہاتی حلقے ہوتے ہیں نا، شہروں کی بات اور ہے، وہاں پر نا جیسے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ شاہ محمود صاحب نے عامر ڈوگر کے ضمنی الیکشن میں کہہ دیا تھا کہ خرگوش کو بلہ بنا دو، تو وہ ایک آزاد امیدوار تھے۔ ہم نے جو مسلم لیگ نون کا ووٹ تھا وہ ہمیں کسی حد تک ضرور ملا ہوگا، لیکن جو دھڑے ہوتے ہیں نا دیہاتوں میں، جیسے غفار ڈوگر صاحب کا دھڑا تھا یا ان کے جو ووٹر تھے، وہ شاید کچھ میرے ووٹروں نے ووٹ نہیں ڈالا ہوگا لالچ کے اندر آ کر کے۔ وہاں پر ہمارے مسائل بہت چھوٹے چھوٹے ہیں۔ جب حکومت چلی جاتی ہے نا، منسٹر وہ جا کے کہتا ہے کہ یہ کاغذ دو، تمہارے بچے کی نوکری آ رہی ہے، تو وہ فوراً ہی پورا خاندان کا خاندان 50-100 ووٹ شفٹ ہو جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ تمہارے کھو کی سڑک ہے، یہ میں وعدہ کر رہا ہوں سڑک تمہاری بنوا دوں گا۔ وہاں پر یہ الیکشن ہوتا ہے۔ یہ الیکشن تھوڑی ہوتا ہے کہ نظریات ہے اور کوئی قوم کے لیے جا رہا ہے۔ جو دیہاتوں کے الیکشن ہوتے ہیں وہ اس لیے ہوتے ہیں کہ اقتدار ہے، چلو آج ہم ان سے کام لے لیں گے، کل کو پھر اپنی جماعت میں واپس چلے جائیں گے۔ لیکن اس الائنس کا فائدہ بھی ہوا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لاہور کی سیٹیں، لاہور کی ایک سیٹ پہ پی ایم ایل این کا امیدوار کامیاب ہوا، ڈی جی خان میں ہم نے سپورٹ کی تھی لغاری صاحب کی، تو لغاری صاحب کامیاب ہوئے۔ تو اس الائنس کے کچھ فائدے بھی ہوئے ہیں، لیکن ہم یہ سیٹ نہیں جیت سکے، تو اس پہ یہ رائے قائم کرنا میرے خیال ہے جائز نہیں ہے۔ جی احمد حسین ڈیڑھ کے بارے میں تو بندہ کیا بات کرے، اس کی اپنی، اس کا تو نام بھی ہم نے 2008 میں نے سنا تھا، اور وہ یہ بات کرے۔ پہلی بات یہ ہے کہ ہم نے اس پہ کوئی الزام نہیں لگایا، ہم نے صرف یہ بات کی ہے کہ الیکشن کمیشن اور جو الیکشن ٹرائبونل ہے وہ ہمارے جو گریونسز ہے، ہماری جو اپیل ہے وہ نہیں سن رہا۔